मुल्क के बेशतर शहरों में रात गए मौसलाधार बारिश, नशेबी इलाके जेर आब आ गए। जामशोरो, खैरपुर, नाथन शाह और औस्ता मोहम्मद में बादल खुलकर बरसे। जामशोरो में बारिश के बायस कई मकानों की छतें गिर गईं। खातून समेत 2 अफराद जाँ बहक। हैदराबाद में भी मौसलाधार बारिश के बायस मुतादिद फीडर ट्रिप हो गए। बिजली की सप्लाई मुअत्तल। रुझान में कोहे सुलेमान से निकलने वाली जंगी नालों में तगयानी। सैलाबी रैले करीबी बस्तियों में दाखिल। 100 से ज्यादा मकानात पानी में डूब गए। सैलाबी रैले कीमती सामान बहा कर ले गए। मकीन अपनी मदद आप के तहत महफूज मुकामात पर मुंतकिल। मुझसे झूठ मत बोलो। अमरीकी सदर जो बाइडन इसराइली वजीर आजम नेतन्याहू पर बरस पड़े। खित्ते में हर सूरत कशीदगी कम की जाए। जो बाइडन का यरगमालियों की रिहाई और जंग बंदी के लिए फौरी इकदाम पर जोर। बैरूत और तेहरान में कत्ल की वारदातों ने हिला के रख दिया। मालूम नहीं अब ईरान जवाबी हमले से गुरेज करता है या नहीं। मेरी बेकदरी मत करो। हमास और हिजबुल्लाह रहनुमाओं को तुम्हारे दौरे अमरीका के फौरी बाद निशाना बनाया गया। अमरीकी सदर जो बाइडन। हमास सरबरा इस्माइल हनिया को शॉर्ट रेंज मिसाइल से निशाना बनाया गया। प्रोजेक्टाइल में 7 किलोग्राम का वॉरहेड इस्तेमाल किया गया। इसराइल ने अमेरिका के साथ मिलकर इस्माइल हनिया को निशाना बनाया। इस्माइल हनिया की शहादत का बदला लेंगे। ईरान का बदला शदीद होगा। मुनासिब वक्त, जगह और तरीके से बदला लेंगे। ईरानी पासदारान ने इनकलाब का ऐलान। डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार फिर कैमला हैरिस के साथ मुबाहिसे से राह फरार इख्तियार कर ली। अमरीकी सदारती इंतखाबात में जो बाइडन की जगह कैमला हैरिस के मैदान में उतरने से ABC पर मुबाहिसा तमाम हो गया। डोनाल्ड ट्रंप और जो बाइडन के दरमियान सितंबर में ABC न्यूज़ पर मुबाहिसा होना था। ट्रंप ने ABC न्यूज़ के खिलाफ हत्या के मुकदमे को जवाज बनाकर मुबाहिसे से जान छुड़ा ली। मुबाहिसा छोड़ने पर कैमला हैरिस ने ट्रंप को खूब आड़े हाथों लिया। कहा, ट्रंप ने खौफजदा होकर मुबाहिसे से दौड़ लगाई। डोनाल्ड, उम्मीद है तुम नजरसानी करोगे और मुबाहिसे के स्टेज पर मुझसे मिलोगे। अगर कहने के लिए कुछ है तो तुम जरूर आओगे। कैमला हैरिस का तंज। जंग मुखालिफ तंजीमों की कॉल पर लंदन में वजीर आजम केयर स्टारमर की रिहाइशगाह के सामने भी एहतजाजी मुजाहिरा। हजारों अफराद की एहतजाज में शिरकत। फलस्तीन के हक में नारेबाजी। केयर स्टारमर इसराइल को हथियारों की फरोख्त फौरी बंद करे। बरतानिया आज़ाद फलस्तीनी रियासत के लिए किरदार अदा करे। हुकूमत मुसलमानों के जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ भी यकीनी बनाए। मेंबर पार्लियामेंट अफसाना बेगम समेत दीगर रहनुमाओं का मुजाहिरीन से खिताब। मुज़ाकरात उनसे करूंगा जिनके पास असल ताकत है। मुज़ाकरात आइन के दायरे में रहकर करूंगा। सबसे पहले हमारा चोरी किया गया मैंडेट वापस किया जाए। दुनिया में जमहूरियत अखलाकियात की बुनियाद पर चलती है। कभी भी पार्लियामेंट डंडे के जोर पर नहीं चलती। हुकूमत से किया मुज़ाकरात करूं जो 4 हल्के खुलने से खत्म हो जाएगी। पानी PTI की सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू। महमूद खान अचकज़ई ने कहा है वो फौज से मुज़ाकरात नहीं कर सकते। सहाफ़ी का सवाल। महमूद खान अचकज़ई को सियासी जमातों से मुज़ाकरात का कहा है। पानी PTI का जवाब। शेर अफजल मरवत से मुतालिक सवालों का जवाब देने से गुरेज। 9 मई वाक़यात पर माफ़ी मांगने के लिए तैयार हैं, लेकिन पहले गलती साबित की जाए। आपकी भी गलतियां साबित हों तो माफ़ी मांगनी पड़ेगी। 9 मई को एक मनसूबाबंदी के तहत हमारे खिलाफ साजिश हुई। ज़बरदस्ती के कामों से मुज़ाकरात नहीं होते। हकीकी आज़ादी, कानून की बालादस्ती के लिए हमारी जदोजहद जारी रहेगी। हमारा मैंडेट चोरी किया गया, आइन को तोड़ा गया। आइन को बार बार तोड़ने पर बात ज़रूर होनी चाहिए। मुल्की हालात पर बानी PTI को तशवीश है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर की मीडिया टॉक। जमात इस्लामी के महंगाई के खिलाफ धरने का 10वां रोज। जमात इस्लामी ने कराची में गवर्नर हाउस के बाहर भी धरना दे दिया। लाहौर और पेशावर में भी धरने देने का ऐलान। हम वापस जाने के लिए नहीं आए। एक सूरत में वापस जाएंगे जब बिजली के बिल कम, तनख्वाहों पर टैक्स वापस लिया जाएगा। वजीर आजम उल्टे सीधे बयानात की बजाय मसले का हल निकाले। आवाम को हक नहीं दिया गया तो मरी रोड से आगे बढ़ने का ऑप्शन मौजूद है। हुकूमत कैमरों के सामने बताए अपनी मुराद क्यों खत्म नहीं करती। हाफिज नईम उर रहमान का धरने के शुरा से खिताब। और
بنگلہ دیش میں احتجاج، مظاہرین کا وزیر اعظم حسینہ واجد سے استعفے کا مطالبہ۔ طلبہ نے کل سے غیر معینہ مدت کے لیے عدم تعاون تحریک کی کال دے دی۔ پولیس سے جھڑپوں میں 2 افراد ہلاک، 100 سے زائد زخمی۔ ہمیں اپنے ریسورسز سے منسٹر فائنانس سے بھنک پڑی کہ کوئی 480 ارب روپے 48 گھنٹوں کے اندر مختلف آئی پی پیز کے اکاؤنٹس میں بھجوا دیے گئے ہیں، ان کو پیمنٹ کر دی گئی۔ اتفاقاً انہی دنوں نواز شریف صاحب سے ملاقات ہوئی، کو یہ بات بتا دی کہ یہ سر یہ بہت غلط قسم کی ایک روایت قائم کر دی گئی ہے اور یہ بہت بڑی پیمنٹ کر دی گئی ہے وداؤٹ پری آڈٹ، تو جو کہ کوئی اتھرائز نہیں ہے، نہ منسٹر فائنانس اتھرائز ہے نہ پرائم منسٹر اتھرائز ہے۔ یہ پیمنٹ کر دی گئی ہے، یہ آپ کے گلے پڑے گی، جس کا پھندا ہوگا اس کے گلے میں پڑے گا۔ آئی پی پیز کو کھربوں روپے کی ادائیگیاں، سابق آڈیٹر جنرل پاکستان اختر بلند رانا کے ہوشربا انکشافات۔ 480 ارب روپے کی ادائیگیاں 48 گھنٹوں میں ہوئی۔ 2014 میں وزیر اعظم نواز شریف کو بتایا آئی پی پیز ادائیگیوں کا معاملہ گلے کا پھندا بن جائے گا۔ جب حکومت کو محسوس ہوا آڈیٹر جنرل کی رپورٹ گلے کا پھندا بن جائے گی تو مجھے فارغ کر دیا گیا۔ وزارت خزانہ کی جانب سے بینکوں کو ڈائریکٹ ایڈوائس بھیج کر آئی پی پیز کو پیسے جاری کروائے گئے۔ 448 ارب روپے میں سے 190 ارب کی ادائیگیاں غیر ضروری طور پر کی گئیں۔ آئی پی پیز معاہدوں کے معاملے پر آڈیٹر جنرل پاکستان کو لاعلم رکھا گیا۔ اختر بلند رانا کی دنیا نیوز کے پروگرام اختلافی نوٹ میں خصوصی گفتگو۔ بجلی بلوں کے حوالے سے عوام بہت بوجھ میں ہے۔ سندھ کے 2 لاکھ گھروں کو سولرائز کرنے کے لیے سولر ہوم سسٹم دیں گے۔ پہلے 50,000 سولر سسٹم اکتوبر میں انسٹال ہو جائیں گے۔ اگلے کچھ ہفتوں میں سولر سسٹم کی تقسیم شروع ہو جائے گی۔ یہ پروجیکٹ کلین انرجی کے حوالے سے مہم کا حصہ ہے۔ سندھ میں 34 سرکاری عمارتوں کی بجلی سولر سسٹم پر منتقل ہو چکی۔ ہمارے پاس کوئلے کے بڑے ذخائر ہیں۔ سب سے سستی بجلی ہمارے تھر پارکر پروجیکٹ سے فراہم کی جا رہی ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا تقریب سے خطاب۔ چیف آف سٹاف ترکیہ نیول فورسز وائس ایڈمرل ابراہیم کا نیول ہیڈ کوارٹرز اسلام آباد کا دورہ۔ نیول ہیڈ کوارٹرز پہنچنے پر وائس چیف آف دی نیول سٹاف وائس ایڈمرل اویس احمد نے معزز مہمان کا استقبال کیا۔ ترک چیف آف سٹاف کی چیف آف دی نیول سٹاف ایڈمرل نوید اشرف سے ملاقات۔ ترک ایڈمرل نے خطے میں میری ٹائم سیکیورٹی کے حوالے سے پاک بحریہ کی کاوشوں کو سراہا۔ پاک بحریہ اور ترکیہ بحریہ کے مابین چھٹی ماہرین کی سطح کے سٹاف مذاکرات کا انعقاد۔ مشترکہ آپریشن، تربیت اور تکنیکی شعبوں سے متعلق وسیع امور پر بات چیت۔ ترکیہ بحریہ کے وفد کا یہ دورہ دونوں برادر ممالک کی بحریہ کے مابین مضبوط اور دیرینہ تعلقات کا عکاس ہے۔ ISPR لاہور میں ڈاکو جرمن سیاح سے نقدی، موبائل اور کیمرہ چھین کر فرار۔ ملزمان نے جرمن سیاح کو واردات کے دوران تشدد کا نشانہ بھی بنایا۔ DIG آپریشن کا واقعہ کا نوٹس، SP کینٹ سے رپورٹ طلب۔ DIG آپریشن کے افسران کو ملزمان کی گرفتاری کے لیے ہدایات جاری۔ بنگلہ دیش میں احتجاج، مظاہرین کا وزیر اعظم حسینہ واجد سے استعفے کا مطالبہ۔ طلبہ نے کل سے غیر معینہ مدت کے لیے عدم تعاون تحریک کی کال دے دی۔ پولیس سے جھڑپوں میں 2 افراد ہلاک، 100 سے زائد زخمی۔ مظاہرین کا ملازمتوں میں کوٹا سسٹم کے خلاف احتجاج کے دوران جان بحق افراد کے خاندانوں کے لیے انصاف کا مطالبہ۔ بنگلہ دیش میں ملازمتوں میں کوٹا سسٹم کے خلاف مظاہروں میں 200 سے زائد افراد ہلاک ہو چکے۔ پیرس اولمپکس کے میڈل ٹیبل پر چین کا راج۔ چین 15 گولڈ، 10 سلور اور 9 برونز میڈلز کے ساتھ پہلی پوزیشن پر موجود۔ فرانس نے مینز BMX سائیکلنگ اور آسٹریلیا نے ویمنز سائیکلنگ میں سونے کا تمغہ حاصل کر لیا۔ یوگانڈا کے جوشیوا نے 10,000 میٹر ریس میں سونے کا تمغہ جیت لیا۔ آسٹریلیا 12 طلائی، 7 سلور اور 5 برونز میڈلز کے ساتھ دوسرے نمبر پر موجود۔ امریکہ 11 گولڈ، 20 سلور اور 19 برونز کے ساتھ تیسرے نمبر پر۔ فرانس 11 گولڈ، 13 سلور اور 14 برونز میڈلز کے ساتھ چوتھے نمبر پر۔